MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। जिंदगी में सबसे ज्यादा पाक भारत जंगबंदी कराने पर सराहा गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तानियों की जहानत और उनके नाकाबिल यकीन हद तक शानदार अशिया तैयार करने की सलाहियतों का भी बरमला एतराफ किया। सदर ट्रंप ने कहा कि उनकी पाकिस्तान से बहुत उम्दा बातचीत हुई। हम पाकिस्तान को नजरअंदाज नहीं कर सकते क्योंकि ताली दोनों हाथों से बजती है। भारत के साथ मुस्तकिल बुनियादों पर जंगबंदी के लिए पुरअज़्म है पाकिस्तान। आसिम इफ्तिखार का कहना था कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान मसला कश्मीर अहम और हल तलब मामला है। मसला कश्मीर को कश्मीरी अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक हल किया जाना चाहिए। मोहसिन नकवी से बरतानवी वज़ीर ख़ारिजा की मुलाकात। दो तरफ़ा ताउन पर तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात में पाकिस्तान बरतानिया ताल्लुकात, दो तरफ़ा ताउन और तरक्याती शराकत दारी पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर मोहसिन नकवी ने कहा कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में आहनी दीवार की तरह खड़ा है। बरतानिया के साथ ताल्लुकात और बाहमी ताउन को आगे बढ़ाने के ख्वाहां है। तारीख रकम 90 रोज में 61 अरब कर्ज फराहम। पंजाब में पहली मरतबा 90 रोज में 57,913 नए कारोबार शुरू होने का रिकॉर्ड बन गया। नए कारोबार शुरू करने के लिए 23 अरब 91 करोड़ रुपए के कर्ज जारी किए गए। पहली मरतबा 6,753 खवातीन ने कारोबार चलाने के लिए 3 अरब 42 करोड़ रुपए के लोन लिए। ट्रंप इंतजामिया का गजा से 10 लाख फलस्तीनियों को मुस्तकिल लीबिया मुंतकिल करने का फैसला। अमरीका ने लीबिया की क़यादत के साथ तबादला ख्याल भी किया। फलस्तीनियों की आबादकारी के बदले ट्रंप इंतजामिया लीबिया के मुंजमद अरबों डॉलर बहाल करेगी। अमरीका ने 1 तिहाई कबल लीबिया के अरबों डॉलर को मुंजमद किया था। नेतन्याहू जो कुछ गजा में कर रहा है वो नाकाबिल बर्दाश्त है। फ्रांसीसी सदर, उन्होंने कहा कि जल्द अमरीकी सदर और नेतन्याहू से इस हवाले से बात होगी। फ्रांस गजा में इमदाद पहुंचाने और जंगबंदी की कोशिशों में मसरूफ है। उनका मजीद कहना था कि दुनिया गजा के बासियों को गजा पहुंचाए। गजा में भूख को बतौर जंगी हथियार इस्तेमाल करना काबिल अफसोस है। न्यूमरी बाजार में अफवाज पाकिस्तान से इजहार यकजहती के लिए एक अजीमुल-शान रैली का इनेकाद किया गया, जिसमें अंजुमन ताजरान न्यूमरी, तमाम सियासी पार्टीज, दीनी जमाती, सहाफ़ी बरादरी के अलावा जिंदगी के मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के अवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। पूरा बाजार अफवाज पाकिस्तान के हक में नारों से गूंज उठा। पाक फौज को खराज तहसीन पेश करने के लिए मुल्क भर की तरह जहलम में भी यौम तशक्कुक कौमी जज्बे से मनाया गया। इस सिलसिले में गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल नंबर 1 जहलम में रैली निकाली गई। इस रैली की क़यादत CEO एजुकेशन मैडम नाजिया शहजादी और डिप्टी कमिश्नर एजुकेशन ऑफिसर सेकेंडरी मलिक सफ्तर अली ने की। तालिबात, उस्ताज़ा और स्कूल इंतजामिया ने हुब्बुल वतनी के जज्बे के तहत रैली में शिरकत की। तालिबात ने कौमी परचम और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, जिन पर पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद जैसे खूबसूरत नारे दर्ज थे। गर्मी की शिद्दत में इजाफा होते ही गवर्नमेंट की जानिब से अलर्ट जारी कर दिया गया। इस सिलसिले में CEO हेल्थ जहलम डॉक्टर मियां मजहर हयात ने शहरियों को गर्मी से बचने के लिए क्या हिदायत जारी की हैं, जानते हैं कि दिन ब दिन गर्मी की शिद्दत में इजाफा होता जा रहा है जी। और महकमा सेहत पंजाब की तरफ से भी इसमें हीट वेव अलर्ट जारी कर दिया गया है। हमारे जो डिप्टी कमिश्नर मीसम अब्बास साहब हैं, उनकी तरफ से भी हिदायत जो जारी कर दी गई हैं। हमारे जो बाबत करने का काम है वो ये है जी कि एक तो हमने अपने हस्पतालों में चूँकि गर्मी की शिद्दत की वजह से लोगों में पेचस और उल्टियों के जो अमराज हैं उनमें इजाफा हो जाता है और पानी की कमी हो जाती है। अस्पतालों में अगर इस तरह के कोई मरीज़ आते हैं तो उसके लिए उनकी जो ट्रीटमेंट है, उनका जो इलाज है, उसके लिए हमारे पास वफ़र मिकदार में अद्वियात मौजूद हैं। उनका इलाज इंशाल्लाह हम लोग बड़े अच्छे तरीके से करेंगे। हम लोग इसके लिए कमिटेड हैं। दूसरे नंबर पे मेरी जो शहरियों से जो रिक्वेस्ट है वो ये है कि जी अपना जो घर से बाहर धूप में कम से कम गैर निकलें और गैर ज़रूरी धूप में ना निकलें जी।
ضلع انتظامیہ میرپور کی جانب سے پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے میرپور سے منگلا کینٹ تک ریلی نکالی گئی۔ یوم تشکر کی اس ریلی میں ہزاروں افراد نے اپنی گاڑیوں سمیت شرکت کی۔ ریلی میں میرپور کی سرکاری افسران سمیت سیاسی سماجی رہنماؤں اور عام شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکاء ریلی نے پاکستان کے پرچم بلند کرتے ہوئے پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے۔ منگلا کینٹ پہنچنے پر پاک فوج کے افسران نے ریلی کا پرتپاک استقبال کیا۔ نماز فجر کے بعد شہدائے افواج پاکستان اور شہدائے پولیس کی بلندی درجات کے لیے لوتھرا پولیس کی جانب سے مساجد اور مدارس میں قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا، جس میں ملک پاکستان کی امن و سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئی۔ آپریشن بنیان المرصوص کی شاندار کامیابی پر پاکستان پیپلز پارٹی ضلع نوشہر و فیروز کی جانب سے پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ریلی نکالی گئی۔ میونسپل چیئرمین نوشہر و فیروز ڈاکٹر کاشف مصطفیٰ میمن ہاؤس سے نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی صدر اور چیئرمین ضلع کونسل سہیل اختر عباسی، رکن سندھ اسمبلی ممتاز علی چانڈے اور دیگر ضلعی قائدین کر رہے تھے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعروں سے گونجتی ہوئی ریلی کے شرکاء ہاتھوں میں پاکستانی اور پارٹی پرچم اور بینرز کے ساتھ شہر کے مختلف راستوں جیب چوک، مین شاہی بازار، ٹھارو شاہ اسٹاپ سے ہوتے ہوئے اللہ والا چوک پہنچے۔ اس موقع پر قائدین نے اپنے اپنے خطاب میں پاک فوج کی بہادرانہ صلاحیتوں پر ان کو بھرپور خراج تحسین پیش کیا۔ الہ آباد میں بھی بھارت کو دندان شکن شکست اور پاک فوج کی شاندار فتح پر اظہار تشکر کے لیے یوم الفتح منایا گیا اور پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ دوسری جانب شاہکوٹ میں بھی پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے یوم تشکر منایا گیا۔ تقریب کا انعقاد میونسپل کمیٹی شاہکوٹ میں کیا گیا، جہاں پر پرچم کشائی بھی کی گئی۔ یوم تشکر کی تقریب اور ریلی میں چیف آفیسر میونسپل کمیٹی صوفیہ عاشق اور تمام محکموں کے افسران اور نمائندگان نے شرکت کی۔ رحیم یار خان میں یوم تشکر کے موقع پر شہریوں کی خدمات کے اعتراف اور ان کی یاد میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ بھارتی جارحیت کے دوران شہید ہونے والے معصوم شہداء سمیت ملک و قوم کی بقا کے لیے جانوں کی قربانیاں دینے والے تمام شہداء کی قربانی کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ تقریب میں شہداء کی یاد میں شمع روشن کی گئی۔ تقریب میں ڈپٹی کمشنر خرم پرویز، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل عرفان انور، مسلم لیگی رہنما میاں امتیاز احمد، میاں عامر شہباز، ایڈمنسٹریٹر آفیسر ریاست علی، قاری ظفر، ریاض نوری، شہداء کی فیملیز اور سیاسی سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ بنیان مرصوص کی کامیابی کے بعد آج پورے پاکستان کی طرح رحیم یار خان میں بھی یوم تشکر منایا جا رہا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ انڈیا نے پاکستان کا ملیہ میڈ کرنے کے لیے منصوبہ بندی کی، پھر سالوں کا کام ہماری افواج پاکستان نے بنیان مرصوص کرتے ہوئے جو ہے 3 گھنٹے کے اندر ان کا سارا کچھ جو ہے ملیہ میڈ کر دیا۔ آج پوری پاکستانی قوم نے اظہار تشکر منایا ہے، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوئے ہیں، تلاوت قرآن پاک کی گئی ہے اور اپنے شہداء کے لیے ایصال ثواب کیا گیا ہے، اور مسلح افواج کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی کیا گیا ہے اور ان کو خراج تحسین بھی پیش کیا گیا ہے، کیونکہ آج پاکستانی قوم نے پوری قوم کا سر فخر سے بلند کیا ہے۔ جی بالکل، آج پورے پاکستان میں جشن کا سما ہے۔ آج رحیم یار خان میں بھی رحیم یار خان کی عوام نے یوم تشکر منایا ہے۔ آج صبح سے ہی پورے شہر میں ریلیاں نکالی جا رہی ہیں۔ آج یہ شام کی تقریب اس بات کی گواہ ہے کہ پورا شہر آج امڑ آیا ہے۔ آج آپ نے دیکھا کہ ہماری سیاسی قیادت، ہماری عسکری قیادت، ضلعی انتظامیہ اور سول سوسائٹی سے تمام لوگ اور تمام اقلیتوں کے نمائندے یہاں پہ موجود تھے اور پاکستان کی فوج کو خراج تحسین پیش کر رہے تھے۔ پہلے تو جی ان تمام شہداء کو ہم ساری قوم مل کر ان کو سلام پیش کرتے ہیں، جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کے ہماری قوم کو محافظ کی، اس کو سنبھالا اور اپنی آن بان اس دھرتی ماں کے اوپر انہوں نے نچھاور کی۔ ہم سارے سلام پیش کرتے ہیں۔